बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल वॉच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन मैग वेंचर्स एसएमसी प्राइवेट लिमिटेड के ऊपर बात करेंगे और आज मैं आपको बताऊँगा प्रोग्राम में आगे चल के कि आपको एक सैयद मोहसिन सुल्तान शाह जो मैग वेंचर्स के CEO हैं, उनका एक वॉइस नोट आया था कि 60% फ़लाँ ले गया, ताहिर नसीर इतने ले गया, बाकी हमारे पास है। वो वॉइस नोट किसने करवाया था प्रोग्राम में आगे चल के वो भी बताऊंगा। जिस तरह मैंने आज दिन को प्रोग्राम किया था कि राना फयाज़ वो अब इन्वेस्टर्स को कॉल्स करके ये कह रहा है जी कि आपने क्या उखाड़ लिया है। फिर मैंने उसके बाद आपको बताया कि जो लोगों ने ऑनलाइन पेमेंट्स की हुई हैं बज़रिया बैंक कि कैश नहीं, ऑनलाइन पेमेंटें की हैं, वो मुझसे रब्ता करें। इंशाल्लाह मैं कोशिश में लगा हूँ, FIR करवा के दूंगा और मेरी कोशिश है कि इन नौसरबाज़ों को मैं गिरफ़्तार भी करवा के रहूँगा, क्योंकि जो मैग वेंचर्स का डायरेक्टर IT है मोहम्मद आतिफ़ और उसकी जो अहलिया निदा जो कसूर की रिहाइशी है, ये दोनों इस वक्त इस्लामाबाद के गुलबर्ग ग्रीन्स में इन्होंने रिहाइश इख्तियार की हुई है। और बहुत सी चीज़ें हैं, क्योंकि मैंने आपको ये भी बताया था कि जो मोहम्मद आतिफ़ है डायरेक्टर IT, उसका वालिद जो है वो नौशहरा कैंट में, आशिक उसका नाम है, वहाँ पे वो मुलाजमत उसने इख्तियार की हुई है, यानी कि वो फोर्स का ऑफिसर है तो वहाँ पे वो मुलाजमत करता है। और आतिफ़ उसकी अहलिया निदा ये लोग गुलबर्ग ग्रीन्स में यहाँ पे रह रहे हैं। ये मैं बड़े आपको दावे से कह रहा हूँ। फिर आपको ये भी बताएंगे कि ऑनलाइन एप्लीकेशन जो हम दे रहे हैं उसका मैटर क्या होगा, क्या मतन रखना है। ताहिर नसीर दावा करता है आप उस मतन के ऊपर दरख्वास्तें देंगे तो नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी मुकदमा दर्ज करेगी इन नौसरबाज़ों के ख़िलाफ़ और इनको गिरफ़्तार भी करेगी। ये ताहिर नसीर का दावा है। अच्छा, मुझे सैयद मोहसिन सुल्तान शाह के एक रिलेटिव की कॉल आई और उससे कहा जी कि आपसे एक बात करनी है, क्योंकि ये ज़ाहिर बात है ये नंबर तब्दील कर के कॉल्स करते हैं और फिर स्पेशली जो है ये जो नंबर होते हैं ये या तो स्काइप की ID से कॉल करते हैं, वहाँ पे $2 दें आपकी कॉल हो जाती है, दीगर और IDs होती हैं वहाँ से, क्योंकि वहाँ पे नंबर शो नहीं होता। अच्छा, उस कॉलर ने कहा जी कि आपको सिर्फ एक दरख्वास्त करनी है कि मोहसिन सुल्तान शाह का जो वॉइस नोट 3 से 4 मिनट का जो वायरल हुआ था वो वॉइस नोट राना फयाज़ ने करवाया था। और उस जो कॉलर था जिसने मुझे कॉल की वो बहुत उसका ब्लड रिलेशन है मोहसिन सुल्तान शाह के साथ। और उसने कहा जी कि मोहसिन सुल्तान को तो इन नौसरबाजियों को मालूम ही नहीं था, वो तो अंडर मैट्रिक है। उसने सिर्फ जब देखा कि गन मैन्स में मिल रहे हैं, V8 रेंट में मिल रही हैं, तो वो थोड़ा सा अपनी औकात से बाहर हो गया और उसने ये ड्रामा खेला। असल जो मोरा है वो राना फयाज़ है, क्योंकि राना फयाज़ ने उसको पास बिठा के वॉइस नोट करवाया था ताकि लोग 4D ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में जाएं, लोग जो है एक और ABC ग्रुप है उसमें जाएं, फिर मेरी तरफ आएँ, लेकिन वो सारा वॉइस नोट करवाने वाला राना फयाज़ है। फिर ये दरख्वास्त का मैं मतन चला रहा हूँ, जिन लोगों ने ऑनलाइन एप्लीकेशन देनी है या जिन लोगों ने ऑनलाइन पेमेंटें की हैं, ये दरख्वास्त का मतन आप देखें। इसके ऊपर आपने लिखना क्या है। जो इस्लामाबाद के रिहायशी है उन्होंने बाखिदमत जनाब डायरेक्टर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इस्लामाबाद, जो लोग फैसलाबाद के रिहायशी हैं, लाहौर के रिहायशी हैं, पेशावर के रिहायशी हैं, वो डायरेक्टर नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी पेशावर के पेशावर लिखेंगे, लाहौर के लाहौर लिखेंगे, मुल्तान के मुल्तान लिखेंगे। और उन्वान क्या लिखना है, ऑनलाइन फाइनेंशियल फ्रॉड मनी लॉन्ड्रिंग बरखिलाफ मैग वेंचर्स चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मोहसिन सुल्तान, MD राना फयाज़, डायरेक्टर IT मोहम्मद आतिफ़, डायरेक्टर सेल्स मोहम्मद जवेद, कमीशन एजेंट्स निदा, उज़मा खान, इमरान, उमैर ज़फ़र वगैरह। फिर नीचे आपने ये लिखना है कि गुजारिश है कि मैं मुसम्मी, आपने अपना नाम लिखना है, अपनी वल्दियत लिखनी है, सकना जहाँ के आप रिहायशी हैं, कि आपने फिर लिखना यह है कि सोशल मीडिया पर मैग वेंचर्स के इश्तिहारात देखें जिसमें कंपनी का मालिक मोहसिन सुल्तान, MD राना फयाज़, डायरेक्टर सेल्स मोहम्मद जवेद, डायरेक्टर IT मोहम्मद आतिफ़, निदा, उमैर ज़फ़र, उज़मा खान और दीगर ये दावा करते थे कि वो गोश्त एक्सपोर्ट का कारोबार कर रहे हैं, माहाना 7 से 15% प्रॉफिट देते हैं। मैग वेंचर्स की सोशल मीडिया पर वीडियो देखकर ज़ाहिर बात है आप बहुत मुतासिर हुए हो और उनके नंबर पर रब्ता किया, तो जिसके बाद सेल्स एग्जीक्यूटिव आतिफ़, निदा, दीगर वगैरह ने मुझे पूरा प्लान में जो कहा आपने जो भी इन्वेस्टमेंट करनी है बजरिया ऑनलाइन रकम जमा करवा दें, आपके घर के एड्रेस पर ई-स्टाम्प चेक भेज दिए जाएंगे और आपकी ID भी वेबसाइट पर ऑनलाइन शो हो जाएगी। जनाबी आला मैंने अब आपने लिखना है कि आपने कितनी रकम उनके अपने बैंक अकाउंट, आपने बैंक अकाउंट लिखना है, जिस भी बैंक का आपका अकाउंट है से उनके अकाउंट नंबर, जहाँ पे भी उनका अकाउंट नंबर जो भी बैंक का था वो अकाउंट नंबर। उसके बाद मैग वेंचर्स की वेबसाइट पे आपकी ID भी एक्टिव हो गई है, वो भी आपने देखा। फिर साथ आपने ये लिखना है कि जब 2 से 3 माह आपको प्रॉफिट मिला, यानी कि आपके पैसों में से ही आपको पैसे वापस मिले, तो उसके पास पैसे मिलना बंद हो गए
تو جب آپ نے ان کے ویب سائٹ کے اوپر جو دفتر کے ایڈریس لکھے ہوئے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر، وہاں پہ جب رابطہ کیا ان آفیسز میں جا کر تو وہ آفس بند ملے. ساتھ ایس سی سی پی نے بھی ایک پریس ریلیز جاری کی جس میں میگ وینچرز کو غیر قانونی قرار دیا گیا، جبکہ میگ وینچرز کے مالک محسن سلطان، ایم ڈی رانا فیاض، ڈائریکٹر آئی ٹی، ڈائریکٹر سیلز، کمیشن ایجنٹ ندا، عظما خان، عمران، عمیر ظفر نے موبائل نمبر بھی بند کر دیے. اچھا یہ سارا آپ دیکھیں یہ جو پیٹرن ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہ لکھنا ہے کہ ان کے خلاف اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ اور فائنینشیل کرائم کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا. الارض نیچے آپ نے اپنا لکھنا ہے، اور پھر اس درخواست کے ساتھ تمام سوشل میڈیا کے لنکس اور دستاویزات جو آپ کے بینک اکاؤنٹ کی جو بھی ہسٹری ہے، جو آپ نے پیسے ٹرانسفر کیے ہیں وہ ساتھ لگانے ہیں. اور یہ درخواست آپ نے آن لائن بھی آپ دے سکتے ہیں، اور آپ بائی ہینڈ یہ وہ لوگ دیں گے، کیونکہ یہ ظاہری بات ہے یہ آپ کو اسٹامپ پیپر چیک آپ کے گھر کے ایڈریس کے اوپر بھیجتے تھے. جن لوگوں نے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو یہ لوگ واٹس ایپ کے ذریعے بھیجتے تھے. آپ یہ درخواست دیں، ٹھیک ہے. اس درخواست دینے کے بعد آپ نے صرف شغل دیکھنا ہے کہ یہ جو منی لانڈرنگ اتنی بڑی اماؤنٹ کی گئی ہے، کیونکہ میرے پاس جو اطلاعات ہے 12 ارب روپے کا فراڈ ہوا ہے. اس میں محسن سلطان کے حصے میں تقریباً کروڑ سے 1.5 کروڑ پہ آیا، اور جو رانا فیاض ہے، ڈائریکٹر آئی ٹی ہے محمد عاطف، اور ڈائریکٹر سیلز ہے محمد جاوید، ندا، عظما خان، عمیر ظفر، ان کے جو ہاتھ میں پیسے آئے ہیں جو میرے ذرائع مجھے بتا رہے ہیں 30 کروڑ پہ سے زائد کی اماؤنٹ آئی ہے. یہ میں بڑے دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ سب سے زیادہ جو ہاتھ مارنے والا تھا وہ رانا فیاض تھا، اور رانا فیاض کے پاس 50 کروڑ سے زائد کی رقم کی ہے. اس کے جو ایسٹس ہیں رانا فیاض کی، کل میں ہسٹری چلاؤں گا، آپ کو بتاؤں گا اس کے باپ کہ دیکھیں ایک نوسر باز اس کا باپ مرا ہوا تھا، اور اس نے میت کے اوپر صرف 10 منٹ کے لیے گیا کہ لعنت ہے ایسے بیٹے کے اوپر. یہ اس کے باپ کی سٹوری ہے کہ باپ جب اس کا فوت ہوا تو صرف میت کی شکل دیکھنے کے لیے گیا، 10 منٹ کے لیے گیا. یہ وہاں کے لوگوں نے مجھے بتایا. پھر اس کے بعد اس کے بھائی کتنی ہیں، اس کی بہنیں کتنی ہیں، یہ ساری طاہر نصیر دعویٰ کرتے ہیں. آپ کو رانا فیاض کے گھر کے ایڈریس تک، جہاں پہ لاہور میں وہ بھی رہ رہا ہے، آپ کو اس کا ایڈریس نکال کے دوں گا کہ کس ایڈریس کے اوپر رہ رہا ہے. کیونکہ رانا فیاض 50 کروڑ پہ سے زائد کا اس نے تو صرف کمیشن کھایا ہے. پھر ڈائریکٹر آئی ٹی کے متعلق میں نے بتا دیا ہے، اس کا والد جو ہے وہ نوشہرہ کینٹ میں عاشق اس کا نام ہے، وہاں پہ ملازمت کرتا ہے. اور ڈائریکٹر آئی ٹی محمد عاطف، اس کی اہلیہ ندا جو ہے گلبرگ گرینز اسلام آباد میں رہائش اختیار کی ہوئی ہیں. جو محمد وہ ہے کیا نام ہے اس کے جاوید، وہ جو ہے میری اطلاع کے مطابق جو جنوبی پنجاب کا ایک علاقہ ہے وہاں پہ ہے، لیکن اس کی بھی میں کھوج لگا رہا ہوں. یہ درخواستیں آپ دیں. طاہر نصیر یہ دعویٰ کرتا ہے جو اسلام آباد کے لوگ ہیں وہ طاہر نصیر سے بالمشافہہ مل بھی سکتے ہیں. میں آپ کو پراپر گائیڈ بھی کروں گا. اگر آپ کو لیگل کی کچھ بھی ہیلپ چاہیے ہوئی تو طاہر نصیر واچ ٹائمز کی جو لیگل ٹیم ہے وہ آپ کو دے دے گا. وہ انشاءاللہ آپ کو مقدمہ بھی درج کروا کے دیں گے، اور ان نوسربازوں کو گرفتار بھی کروا کے دیں گے. کل آپ کو انشاءاللہ جو ان کا ایم ڈی تھا رانا فیاض، لاہور میں کہاں پہ چھپا ہوا ہے، کس کے ساتھ رہائش اختیار کی ہوئی ہے، اس کی اور فیملی بیک گراؤنڈ اور اس کے فیملی ممبر کہاں کہاں پہ رہ رہے ہیں، طاہر نصیر کل آپ کو وہ تفصیلات بھی دے گا. اور انشاءاللہ آپ میرا ساتھ دیں، میں آپ کا ساتھ دوں گا. ان نوسربازوں کو پاکستان سے بھاگنے نہیں دیں گے، ان نوسربازوں کو پابند سلاسل کروائیں گے تاکہ جو انویسٹرز ہیں ان کی رقمیں ان کو واپس مل سکیں. پھر آخر میں یہ کہوں گا کہ 4D گروپ آف کمپنیز کے اوپر طاہر نصیر نے پروگرام کیے تو ان کے مالک جو ہیں انہوں نے میرے ٹیم ممبر کو کال کی تو انہوں نے کہا جی میں صرف جگہیں فراہم کر رہا ہوں، میں کوئی منی لانڈرنگ یا کوئی میں ایسا اسکیم نہیں کر رہا، میرے پاس اپنی آباء و اجداد کی پراپرٹی ہے، تو وہ پراپرٹی جو ہے دے کر میں پیسے اٹھا رہا ہوں اور ان کو ریفنڈ بھی کر رہا ہوں. اب اس میں کتنی صداقت ہیں، وہ لائیو کال پہ ہمارے ساتھ آنا چاہتے ہیں تو میں نے اپنی ٹیم ممبر کو کہا کل یا پرسوں کا ٹائم مقرر کریں تو ہم ان کے ساتھ لائیو انٹرویو بھی کر لیں گے. ہمارے جو سوالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں، ان کے جوابات وہ بھی آپ سن لیجیے گا. اگلے پروگرام تک لیبر میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.